دستورنا القرآن وديننا الإسلام أركانه الجليلة دعائم الفضيلة ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر और बेशक हमने आसान किया कुरान नसीहत को फिर है कोई नसीहत पकड़ने वाला। How guide is the Quran, our religion is Islam. Five noble pillars upholding what is virtuous. To make the testimony is the base of the faith and the fast and the prayer, the pilgrimage and charity. इसी तरह सूरह हूद में जो है उसके इसमें दावत तौहीद है और दावत इस्तिग़फ़ार है। सूरतुल क़सस का मरकज़ी मज़मून उलू फिल अर्द है और सूरतु तीन व तीन व ज़ैतून का मरकज़ी मज़मून है कि इम्कान क़यामत के नकली और अक़ली दलायल हैं। एक काफिर जो क़यामत को नहीं मानता उसको नकली दलायल के ज़रिए और अक़ली दलायल के ज़रिए ये साबित किया गया है कि क़यामत आकर रहेगी। एक मुनकिर क़यामत के लिए इसमें दलीलें मौजूद हैं। चलिए इसके बाद हम चले जाएंगे अच्छा एक चीज होती है जिसको हम कहते हैं नज़्म खफीफ, माइक्रो स्ट्रक्चर। एक मैक्रो स्ट्रक्चर है। मैक्रो स्ट्रक्चर का मतलब इधर देखिए, मैं आपको आसानी से समझा देता हूं। एक सूरत का मैक्रो स्ट्रक्चर है मैक्रो। मैक्रो का मतलब जैसे देखिए, एक कसाई है ना, बकरे को ज़बह करता है, पहले क्या करता है सर काट के अलग कर देता है, फिर उसके बाद क्या करता है यहां दरमियान से काटता है, एक एक हाथ अलग करके लटका देता है, ये दूसरा हाथ अलग करके लटका देता है, एक टांग अलग कर देता है, दूसरी टांग अलग कर देता है, पांच हिस्से कर देता है, दो टांगें अलग कर दी, दो हाथ अलग कर दिए, एक सर अलग कर दिए, पांच मोट। ये है मैक्रो स्ट्रक्चर। उसके बाद फिर उसके बाद जो है वो उसमें से फिर अलग अलग उसकी उसके अंदर वो शरीर उसे से मगज अलग निकालता है, जबान अलग निकालता है, नहरी का गोश्त अलग बनाता है, फिर वो उसमें से जो है एक एक चीज़ करता है। तो माइक्रो या नस्म खफीफ का मतलब ये है लफ्ज़ को लफ्ज़ से जोड़ना। ये जो किताब है सुन लीजिए, ये नस्म जली के बारे में है, नस्म खफीफ के बारे में नहीं है। ये इसमें मोटी मोटी बातें बयान की गई हैं। सूरा एट ए ग्लांस क्या है, बारीक बारीक जो इसमें रब्त है। जैसे मिसाल के तौर पर आयतल कुर्सी को ले लीजिए आप। मेरी किताब अभी छपी नहीं, आयतल कुर्सी पर मेरी एक किताब है, प्रेस में जाने के लिए तैयार है वो। तो आयतल कुर्सी में पहले आए अल्लाहु ला इलाहा इल्ला है, उसके बाद दूसरा लफ्ज है अल हई, उसके बाद अल कय्यूम, उसके बाद है ला ताखुज़ुहु सीना, फिर है नौम। तो अब यहां पर ला इलाहा इल्ला इला, ला इलाह का ताल्लुक अल हई से है, अल हई का ताल्लुक अल कय्यूम से है, अल कय्यूम का ताल्लुक जो है किससे है, सीना और नौम से है, उसका ताल्लुक जो है वो फिर अगले मजमून से है। तो इसको कहते हैं माइक्रो माइक्रो स्ट्रक्चर, माइक्रो लिंक है ये नस्म खफीफ है, माइक्रो लिंक है ये। यानी जैसे देखिए, ये जो आपकी आंख है ना, ये आंख है, ये नाक से जुड़ी हुई है, ये नाक जो है ये हल्क से जो है जुड़ा हुआ है। तो आंख में कोई चीज हो, आप हल्क में कोई तकलीफ हो जाए, आंख से आंसू चले जाते, बहता बहने शुरू हो जाते हैं। क्यों होते हैं? कोई लिंक है, कोई ताल्लुक है, समझे। कान का भी हल्क से बहुत गहरा ताल्लुक है। यह हलक में कोई चीज हो जाए, कान में भी तकलीफ हो जाती है, कान में कोई तकलीफ हो उसका असर जो है हल्क पर पड़ जाता है, और हल्क और नाक का भी बाहमी ताल्लुक है। इसके अंदर ईएनटी होता है ना, ईएनटी स्पेशलिस्ट, ईयर नोज और थ्रोट, तो जहर क्यों है, उनका बाहमी ताल्लुक होता है उसका। अब मैं हुक्म यहां से दिमाग से हुक्म देता हूं ना, दिमाग से हुक्म देता हूं तो ये उंगली यहां से हिल जाती है, ये उंगली हिला रहा हूं, देखिए कंट्रोल कहां से कर रहा हूं, मैं दिमाग से कर रहा हूं। तो दिमाग से इस उंगली का ताल्लुक है या नहीं है?
اسی طرح قرآن میں بھی دیکھ لیجئے، سورۃ القصص میں ابتدا میں کہا گیا ان فرعون علا فی الارض، اور آخر میں کہا گیا تلک الدار الاخرہ نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا۔ تو ریکیپ کیا گیا، قرآن میں یہ چیز بہت عام ہے، جو سورت کے آغاز میں جو بات ہوتی ہے وہ اختتام پر دہرائی جاتی ہے، اس جو ہے یہ وہ پھر مرکزی مضمون کی طرف رہنمائی ہوتی ہے۔ اسی طرح آپ سورہ انفال کو دیکھ لیجئے، سورۃ الانفال کو دیکھ لیجئے، ابتدا میں بھی کہا گیا رزق قریب، آخر میں کہا گیا رزق قریب، عزت کی روٹی، جہاد کرو گے عزت کی روٹی ملے گی۔ تو یہ اس کو باریک بینی سے دیکھنا کہ کون سا لفظ پہلے بھی ابتدا میں آیا ہے، آخر میں بھی آیا ہے۔ سورۃ الدہر دیکھیں گے، اس میں کہا گیا انا ہدیناہ السبیل اما شاکروں اما کفورا، آپ کو فریڈم آف فیتھ، مذہبی آزادی کا حق دیا گیا ہے آپ کو، فریڈم آف فیتھ۔ آخر میں کہا گیا، اسی چیز کو دہرایا گیا، آپ کی مرضی ہے کافر بنے یا شاکر بنے، اما کافروں و اما شکورا۔ آخر میں کہا گیا فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا، اس میں سبیل کا لفظ دو مرتبہ آیا ہے، ابتدا میں بھی آیا ہے آخر میں بھی آیا ہے۔ تو اس پر آپ کی یہ مرکزی مضمون کو تلاش کرنا، اور تو یہاں نظم خفیف کی بات ہو رہی تھی، تو تین کا تعلق زیتون سے ہے، زیتون کا تعلق بلد امین سے ہے، بلد امین کا تور سینا سے ہے۔ جو ان چار چیزوں کو جوڑے گا نہیں وہ سورہ تین کو نہیں سمجھ سکے گا، لفظ کو لفظ سے جوڑنا، اور یہی چیزیں آپ کو تفسیر میں تلاش کرنی ہوتی ہے۔ اچھا جی، تیرہویں بات یہ ہے، سورت کے کلیدی الفاظ پر توجہ دی جائے، کلیدی الفاظ تیرہ کی ورڈز، جیسے دیکھیے سورہ رحمان میں کلیدی لفظ ہے ذل جلال ول اکرام، اللہ ذل جلال بھی ہے ذل اکرام بھی ہے۔ یہ دیکھیے یہ ذل جلال ول اکرام قرآن میں صرف دو مرتبہ آیا ہے، صرف سورۃ الرحمان میں آیا ہے اس میں، اور درمیان میں بھی آیا ہے، آخری آیت میں بھی آیا ہے۔ تو یہ کلیدی لفظ ہے، اگر اس سورت کو سمجھنا چاہتے ہیں یہ دو لفظوں کے بغیر سورت کا مرکزی مضمون آپ کے پلے نہیں پڑے گا۔ اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ جو اللہ کی آیات کی تکذیب کرے گا جھٹلائے گا، اس کے لیے اللہ تعالی ذل جلال ہوگا، دوزخ میں ڈالے گا۔ جو اس کی آلہ کی تصدیق کرے گا اس کے لیے اللہ تعالی ذل اکرام ثابت ہوگا، اس کو جنت میں داخل کرے گا۔ تو پوری سورت آپ کی گرپ میں ہو، آپ کے قابو میں ہو۔ تو دیکھو میرے بھائیوں، میں آپ کو جو بات کہنا چاہتا ہوں، جب قرآن کا مطالعہ کریں نا آپ، تو ایک وقت میں ایک سورت پڑھیے، ایک ہی سورت 10 مرتبہ پڑھیے، عربی میں پڑھیے، ترجمہ پڑھیے، پوری سورت پر مہارت حاصل کر لیجئے۔ یوں سمجھیے کہ آپ اسلام آباد میں رہتے ہیں، تو F10 کا آپ کے پاس نقشہ ہے، F10 کی پوری گلیوں میں گھوم پھر کے F10 پہ مہارت حاصل کر دیجئے۔ گلی نمبر 26 کہاں ہے، 27 کہاں ہے، 28 کہاں ہے، یہ مکان کہاں ہے، یہ گلی کہاں ہے، اس کا راستہ کہاں سے نکلتا ہے، یہ ڈیڈ اینڈ ہے، یہ بند گلی ہے، یہاں سے اس کا راستہ ہے، اس پر پوری مہارت حاصل کر دیجیے، پھر F11 پہ چلے جائیے، آپ اگلے سیکٹر میں چلے جائیے۔ تو ایٹ اے ٹائم ایک سورت پڑھنا، کیونکہ ہر سورت کیا ہے، ایک انڈیپینڈنٹ یونٹ ہے، ایک وحدت ہے، ایک اکائی ہے، اور اس کے اندر کچھ کلیدی الفاظ ہیں، کی ورڈز ہیں، اس پر نگاہ ہونی چاہیے۔ اب آگے آ جائیے، 15واں اصول اس کا ہم بتا رہے ہیں، متشابہات کی تاویل سے بچا جائے، متشابہات۔ تو اب جیسے مثال کے طور پر حروف مقطعات ہیں، الف لام میم، تو لوگوں نے ٹامک ٹوئیاں بہت سارے تیر تکے چلائے ہیں، جیسے انہوں نے کہا الف کا مطلب اللہ ہے، اور لام کا مطلب جبریل ہے، اور میم کا مطلب محمد ہے۔ تو بھائی لام الف سے، اگر پہلا اللہ کا پہلا لفظ الف ہے، تو لام جبریل کا پہلا پہلا حرف تو جو ہے جیم ہونا چاہیے، الف جیم لام، الف جیم میم ہونا چاہیے تھا، آخری حرف کیوں لیا لام کا، اور میم میں محمد لے لیا آپ نے۔ اب میں سنیے، اگر میں کہتا ہوں نہیں جی
अलिफ का मतलब अल्लाह नहीं है, अलिफ का मतलब जो है कोई इब्तिदा है। डिक्शनरी में मैं अलिफ को निकालता हूँ, अलिफ के से हज़ार लफ्ज़ शुरू होते हैं, मैं अपनी मर्जी से देता हूँ। लाम जाए अब लाम से जो है बेशुमार लफ्ज़ बनते हैं लाम से। लूत अलैहिस्सलाम, इससे का मतलब लूत अलैहिस्सलाम। तो ये सब क्या है, ये तीर तुक्के हैं। तो ऐसे तीर तुक्के चलाने का मुतशाबिहात है, साहबा ने इसके मानी नहीं बताए, आप इसके पीछे क्यों पड़े हुए। तो इस तरह की चीजें, इसी तरह मुतशाबिहात में सुनिए, मोहकम आयात होती है, मुतशाबिहात होती है। मोहकम हुन्न उम्मुल किताब, ये किताब की असास और